अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त पार्लियामेंट हो, सुप्रीम कोर्ट हो या जो सियासी जमातों के मुख्तलिफ फ़ैसले हों वो इस वक्त सामने आ रहे हैं, मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स जो हैं वो सामने आ रही हैं। लेकिन हम अपने प्रोग्राम की इब्तिदा में जो सैलाब मुतासरा इलाके हैं उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। बाज़ इलाके ऐसे भी हैं जहाँ पर सैलाब के बायस तबाही हुई और वो वहाँ पर जो सैलाब मुतासरीन थे वो अभी तक अपने इलाकों की तरफ वापस नहीं जा सके। लेकिन अभी भी कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ से पानी तो अब निकल चुका है, लेकिन वहाँ पर सैलाब मुतासरीन को अभी भी मुश्किलात दरपेश हैं। सूरत हाल क्या है वो हम जानने की कोशिश करेंगे और वहाँ पर जो लोगों ने अपने तासुरात का इजहार किया है सबसे पहले वो सुनते हैं, फिर हम आगे बढ़ाते हैं। हाँ जी बिल्कुल, दरियाई सिंध में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। कच्चे के इलाके कनकोट और कश्मीर के जो कच्चे के इलाके हैं वो मुकम्मल तौर पर ज़ेरे आब आ गए हैं। 25 रोज से जो है इनका ज़मीनी राब्ता शहरों से मुनक़ता है। इनके पास जो ज़रूरी अशिया की चीज़ें हैं उनकी भी किल्लत पैदा हो गई है। कुछ अफराद जो हैं वो पक्के की तरफ मुंतकिल हुए अपनी मदद आप के तहत तो प्राइवेट कश्तियों में, जिनसे भारी रकम भी वसूल की जा रही है। कच्चे के देहातियों का कहना है कि हमारा जो रोजगार बरसे रोजगार होता है वो रोजगार जो जरिया है वो माल मवेशी का जरिया है और जो फसलें उगाते हैं उस पे, लेकिन फसलें तो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं और उनका माल मवेशी भी कच्चे में मैसूर हो गया है। जो माल मवेशी वो पाल कर बड़ा करके वो उनको बेचते भी हैं। उसके अलावा जो है माल का जो दूध होता है वो शहर में बेचते हैं, मगर जमीनी राब्ता कटने के बायस और माल मवेशी का चारा ना होने के बायस जो है उनकी मुश्किलातें पेश आ रही हैं। और जो उनकी कच्चे में खवातीन हैं वो भी जो है काम करती हैं, टोपियां बनाती हैं, रिल्लियां बनाती हैं या कपड़ों की कढ़ाई बनाती हैं, लेकिन कच्चे में सैलाबी सूरत हाल होने के बायस वो मुश्किलातों में पड़ गए हैं। वो जो बरसे वो रोजगार है वो भी इनका बंद है। इनका जो रोजगार के जरिए है वो तमाम तर बंद हो चुके हैं। मगर इस वक्त जो है इंतजामिया की जानिब से इनके लिए किसी किस्म के जो है इकदाम नहीं किए गए हैं, ना ही कोई रिलीफ कैंपें लगाई गई है। एक दुका जो है बंदों पर मेडिकल कैंपें लगाई हैं, वहां पर भी सिर्फ खांसी और बुखार की दवाई मिल रही है। लेकिन यहाँ पर जो बच्चे बूढ़े अंदर फंसे हुए हैं, कई जो बुजुर्ग हैं वो शुगर ब्लड प्रेशर दिल के अमराज में मुब्तला हैं, उनकी दवाइयाँ वहीं पर ख़त्म हो गई हैं और इंतजामिया की जानिब से ना ही उनको निकाला जा रहा है और ना ही जाके उनको कहीं अंदर जाके रिलीफ दिया जा रहा है। आइए इस पर बात करते हैं यहाँ के सैलाब मुतासरीन से कि उनका क्या कहना है, क्या उनकी मुश्किलातें हैं इस वक्त। हमको पैसे ज्यादा ले रहे हैं, हमारे को कोई ना लांच है ना हुकूमत कोई साथ नहीं दे रही। हम बोर्ड में बूढ़ रहे सब, ज्यादा लोग कोई हजार तादाद फंसे हुए लोग अभी निकल रहे हैं। किश्ती आ रहे ज्यादा 5-5 हजार 10-10 हजार किराया हमारे से ले रहे हैं। हमारे को कोई लांच चाहिए, कोई हुकूमत की मदद चाहिए, कोई टेंट वगैरह चाहिए। हम इधर धूप में बैठे हुए। नहीं कुछ भी नहीं, इधर कोई सहूलत नहीं है, कुछ भी नहीं है, इधर कोई चीज नहीं है हमारे पास। हम खुद मदद करने अपने निकलने आ रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, कोई नहीं है इधर आने जाने। आप देख सकते हैं कि हमारे जो घर हैं इस वक्त मुकम्मल तौर पे पानी के लपेट में है और यहाँ पे जो हमारे जो सरकारी जो इदारा है उन्होंने अभी तक कोई हमारे लिए कोई इकदाम नहीं किए। जो कश्तियाँ हैं हमने प्राइवेट तौर पर किराए पे कर रखे हैं, जो अपना सामान हम बाहर निकाल रहे हैं। यहाँ पे जो अगर मेडिकल की बात की जाए तो हमारे पास कोई मेडिकल की सहूलियात भी मैसर नहीं है। बहुत से हमारे बच्चे हैं, खवातीन हैं और बूढ़े हैं, वो भी मुख्तलिफ अमराज में मुकम्मल तौर पर जकड़ चुके हैं। यहाँ पे कोई इमदादी कार्रवाई भी नहीं है और यहाँ पे जो इरिगेशन का अमला है वो तो मुकम्मल तौर पे गायब है। तकलीफ है बहुत, किश्ती वगैरह नहीं है और उसका इंतजाम नहीं है। ये तुम देखो सारा पानी पानी है, बहुत तकलीफ है माल मवेशी को, आवाम को। इधर कश्ती वगैरह नहीं है गवर्नमेंट की तरफ। बाकी जो राशन भी है या अपने वो सारा गंदम भी इसका खत्म हो गया है गाँव वाले का। आगे पिनानो चाचर है या आगे सैपल चाचर है, उधर भी राशन कश्ती वगैरह कुछ नहीं। 5-6 देहात है, पिनानो चाचर है, सैपल चाचर है, रेस मेंगल है और ये दुरानी मार है, जाम सवारो गाँव है। ये 5-6 गाँव सारे डूबे हुए। कोई गंदम वगैरह या कटी वगैरह कुछ नहीं है। बंदों को बहुत तकलीफ है। बीमारी ये तो बुखार वगैरह है, बाकी कामिन की है और टेस्ट वगैरह ये गवर्नमेंट की और कोई गाड़ी तो नहीं आई है। ये मोबिलाइज ये खड़ी है। दवाएं अच्छी सी या कश्ती या इसको राशन वगैरह दे तो वो सही है।
बिल्कुल, आपने यहाँ के सैलाब मुतासरीन की बातें सुनी। उनका यही कहना था कि इंतजामिया की जानिब से किसी किस्म का जो है ताउन नहीं किया गया, ना ही हमें कोई सरकारी तौर पर रिलीफ कैंपें लगाई गई और ना ही कोई लांचें दी गई हैं और ना कोई ऐसी दवाइयाँ और राशन दिया जा रहा है जिससे हमारी ज़रूरियात पूरी हो। उनका यह भी कहना था कि हमारे पास जो माल मवेशी है उनका चारा ना होने के बायस हमारा माल मवेशी भी भूख में मर रहा है। और इंसान तो इंसान मुश्किलात में है, लेकिन जानवरों की भी मुश्किलातें पेश आ रही हैं। इनका ये कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि हमें फौरी तौर पर जो है रेस्क्यू करके पक्के की तरफ महफूज मकामात पर मुंतकिल करें। नाज़रीन, जो सैलाब मुतासरीन हैं उनके तासुरात और जो उनके मुतालबात हैं वो आपने सुने, और इसी तरह जो बाकी इलाके हैं वहाँ पर भी हुकूमत की जानिब से जो रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन के हवाले से इक़दामात हैं वो आपके सामने हैं। लेकिन सैलाब मुतासरीन के जो मुतालबात थे वो हमने आपके सामने रखे। यहाँ पर हम एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल है उस पर हम गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल नैयर बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। मुल्क में जो अहम डेवलपमेंट्स हैं वो सैलाब का मामला हो, पार्लियामेंट के अंदर से आने वाली जो डेवलपमेंट्स हैं वो, या अदालत के हवाले से 26वीं आईनी तरमीम, सर रोज़ कोई ना कोई मामला जो है वो नया सामने आ जाता है। लेकिन सबसे जो अहम सवाल उठाया जा रहा है वो ये है कि अपोजिशन जो है वो कभी पार्लियामेंट से निकलने की बात करती है। आपको सर मामला क्या नज़र आ रहा है? सियासी इस्तेकाम की तरफ बढ़ने के लिए कहाँ पर आप समझते हैं कि कोई कोताही किसी की जानिब से हो रही है, चाहे वो हुकूमत हो या अपोजिशन? शुक्रिया नादर गुरमानी। गुजारिश है कि सियासी इस्तेकाम लाने के लिए किन लोगों का किरदार होता है और किन लोगों ने किरदार अदा करना होता है। ऑब्वियसली सियासी लोगों ने अपना किरदार अदा करना होता है, लेकिन अगर कोई सियासी जमात बदअमनी फैलाना चाहे और वो चाहे कि पार्लियामेंट की स्मूथ सेलिंग ना हो, स्मूथली वो चले ना, और हमेशा क्राइसिस की तरफ मामलात को ले जाया जाए, तो फिर ज़िम्मेदार तो वही सियासी लोग हैं। सियासी इस्तेकाम के लिए तमाम सियासी कुव्वतों की ज़िम्मेदारी है, वो किसी और शोबे की ज़िम्मेदारी नहीं है। अवामुन्नास जो वोट देते हैं सियासी लोगों को, इस उम्मीद पे वोट देते हैं कि मुल्क में बेहतरी आएगी, मुआशी हालात बेहतर होंगे, सियासी इस्तेकाम आएगा, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर होगी। तो ये ज़िम्मेदारी तो सियासतदाना की है। अगर कोई सियासी जमात या सियासतदान या अपना किरदार अदा नहीं करता तो मैं तो उनको फिर सियासी नहीं समझता। ठीक है, लेकिन बुखारी साहब, पीटीआई या दीगर जो रहनुमा हैं सियासी, उनमें से बाज़ रहनुमा तो ये मौक़िफ़ रखते हैं कि मुस्लिम लीग नून हो वो क्योंकि हुकूमत में है तो ज़्यादा ज़िम्मेदारी उनकी बनती है कि उनको पहल करनी चाहिए। सर, दूसरा ये है कि सबसे जो एक अहम मुतालबा पीपल्स पार्टी से हो या नून से हो वो पीटीआई का ये है कि जो इंतखाबात 8 फरवरी को हुए उन पर कोई जुडिशल कमीशन बनाया जाए या उनकी तहकीकात हो। सर, पीपल्स पार्टी के भी तो तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो 8 फरवरी को इंतखाबात हुए, उस हवाले से तो आप समझते हैं कि वो कराची हो या पंजाब हो, धांधली हुई है 8 फरवरी को? देखिए, बात यह है कि हर इशू पे जुडिशल कमीशन का आप मुतालबा कर देते हैं जी। जब आपके मुल्क में कवानीन मौजूद हैं, इलेक्शन लॉज भी मौजूद हैं, तो फिर इलेक्शन लॉज को इन्वोक किया जाए, उसी के मुताबिक चला जाए। और बिलाशुबा पाकिस्तान के इंतखाबात पे हमेशा एक सवालिया निशान उठता रहा, सिवाय चंद एक इंतखाबात के। बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी सफ़र किया, और अभी हम समझते हैं कि इन इंतखाबात के नताइज में जो किरदार इलेक्शन कमीशन का था वो अब बोर्ड नज़र नहीं आ रहा था, इसलिए बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स हैं। लेकिन ये सिलसिला चलता रहेगा तो चीज़ें रिफ़ाइन होती रहेंगी, और हम समझते हैं कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा पार्लियामेंट्री फोरम्स को अहमियत दी और वहाँ पे बैठने को तरजीह दी, चाहे हम 17-18 मेंबर हों या ज़्यादा हों। हमने हमेशा सियासी कुव्वतों को ये बावर कराने की कोशिश की कि पॉलिटिकल फोरम्स के लिए पार्लियामेंट ज़रूरी है और पार्लियामेंट में बैठ के इन इश्यूज़ को रेज़ किया जाए। रहा जुडिशल कमीशन का, हर दफ़ा ये आप मुतालबा करते रहते हैं। इवन 2013 के इलेक्शन पे भी आपने कहा, और फिर ऑब्जर्वेशन आ गई थी सुप्रीम कोर्ट से। तो वो एक वेस्टेज ऑफ टाइम भी है और एनर्जी भी है,
اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا الٹیمیٹ آبجیکٹ نہیں ہے. سیاسی فیصلے عوامی قوت سے ہوتے ہیں اور جب عوامی قوت اپنا فیصلہ دیتی ہے تو اس کو تسلیم کرنا چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی مرحلے پہ کوئی الیکشن کمیشن اپنی کارکردگی اس معیار کے مطابق نہیں لا سکا تو آنے والے انتخابات میں ابھی ریسنٹلی آپ نے ہندوستان کی رپورٹس دیکھی ہیں, کانگریس نے ایک ایلیگیشن لگایا بی جے پی پہ, تو کیا وہاں مطالبہ ہوا الیکشن کا جوڈیشل کمیشن کا؟ تو یہ پولیٹیکل پروسیس ہے, اس پولیٹیکل پروسیس کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن سر ہم عدلیہ کے حوالے سے یا جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ایک سوال آپ سے بطور سینئر سیاستدان اور بطور سینئر قانون دان بھی ایک سوال آپ سے ہوگا سر کہ یہ جو عدلیہ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کے اوپر جو سوالات اٹھ رہے ہیں یا کمزوری کے حوالے سے جو ایک اپوزیشن دعوے کر رہی ہے, آپ بھی سر بطور سینئر قانون دان دیکھ رہے ہیں کہ واقعی اس ترمیم کے بعد عدلیہ کمزور ہوئی ہے؟ بات یہ ہے کہ آپ اس قسم کے ایلیگیشن تو آپ لگا سکتے ہیں, لیکن اس سسٹم میں رہتے ہوئے اگر کہیں آپ کو نقص نظر آتا ہے تو اس کی بہتری کی جانب قدم اٹھانا چاہیے نا, ان ایشوز کو ریزالو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. میرا ایک اپنا موقف ہے, 26th امینڈمنٹ جو ہے اس کی ذمہ داری بھی 2011 سے آنورڈ جو جوڈیشری تھی وہ ذمہ دار ہے, اور آج جو جوڈیشل کمیشن کی پوزیشن ہے یہ پوزیشن نہ ہوتی اگر افتخار چودھری صاحب پارلیمنٹری کمیٹی اور ججز اپائنٹمنٹ کو ان افیکٹو نہ کرتے, ٹروتھ لیس نہ کرتے, ان کے ڈس اپروول کو ایک پٹیشن کے ذریعے ان کے فیصلوں کو سیٹ اسائڈ نہ کرتے, ان کو سنے بغیر. تو آبویسلی پھر اس کے بعد جتنی انڈکشن ہوئی اس میں سوائے ان کی فیورٹزم کے اور تو کوئی رول ہی نہیں تھا. ایک صرف جوڈیشل کمیشن میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہی فیصلہ کرتے تھے, پارلیمنٹ کا تو کردار نہیں رہا تھا, اور الٹیمیٹلی اب وہ ایک لارجر جوڈیشل کمیشن بن گیا تو اس میں پھر اسٹرینتھ اور بھی آ گئی اور پارلیمنٹری کمیٹی کی وہ افیکٹنس نہیں رہی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے بیٹھ کے حل نکالنا چاہیے, تنازع پیدا کرنے کی بجائے ہمیں حل کی جانب جانا چاہیے. اگر کوئی آپ شارٹ کمنگ سمجھتے ہیں تو ان شارٹ کمنگز کو اوور کم کیسے کیا جا سکے, امپرومنٹ کیسی لائی جا سکے. دیکھیں نا, جب آئین میں اور قانون میں یہ گنجائش ہے کہ آئین آپ بناتے ہیں اس میں ترمیم کی بھی گنجائش ہے, آپ قانون سازی کرتے ہیں تو اس میں آپ امینڈمنٹس بھی لاتے ہیں, کسی قانون کو آپ رپیل بھی کر دیتے ہیں. تو یہ سارے معاملات ہوتے ہیں گفت و شنید سے, بیٹھ کے بات کرنے سے, اور جو پراپر فورم ہے جو آئین اور قانون کے مطابق فورم ہے ان میں بیٹھ کے ایشوز کو ریزالو کرنا. ریزالو کس نے کرنا؟ ہم نے بیٹھ کے کرنا ہے, پولیٹیشین نے بیٹھ کے کرنا ہے. تو آئیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں اس پہ. لیکن سر وہ تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ حکومت کے ساتھ ہم بیٹھ تو جائیں, پہلے بھی بیٹھے ہیں, لیکن حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے. دیکھیں پاکستان میں آئین ہے اور آئین آپریٹو ہے, تو پھر یہ باتیں جو پی ٹی آئی والے کرتے ہیں وہ امپائر کی طرف تو وہ خود دیکھتے تھے. جب ایجیٹیشن انہوں نے 2014 میں شروع کیا تو ان کا موقف کیا تھا؟ امپائر کی انگلی کو دیکھ رہے تھے. تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیگر سیاسی جماعتیں تو نہیں ہیں. اور اب بھی ہم سمجھتے ہیں کہ آپ بیٹھ کے گورنمنٹ ٹریجری بینچز سے پارلیمنٹری کمیٹیز میں بیٹھ کے بات کریں. اور پھر وہ کہتے ہیں اگر ہم بات ان سے نہیں کرنا چاہتے, جن سے وہ کرنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی کنسرن ہی نہیں ہے, آپ جانیں, آپ کی سیاست جانیں, آپ کا کام جانیں. وہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں آئین بالادست ہے, ہم آئین کے تابع ہیں, تو پولیٹیکل فورسز بیٹھ کے فیصلہ کر لیں. بالکل. لیکن سر چلیں, اپوزیشن کے تو تحفظات اپنی جگہ پر موجود ہیں اور ہر اپوزیشن کے سوالات بھی ہوتے ہیں, لیکن بطور اتحادی جماعت آپ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہیں, لیکن سر آپ مطمئن ہیں کہ موجودہ حکومت کے فیصلے جو ہیں وہ درست ہیں, یا بعض فیصلوں پر کچھ آپ کو بھی تحفظات ہیں؟ دیکھیں جی, آپ کلی طور پہ کسی کو کوئی سرٹیفکیٹ تو نہیں دے سکتے جی. پرفارمنس کے حوالے سے بالکل امپرومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, اور ابھی بھی امپرومنٹ کی ضرورت ہے. جو شارٹ کمنگز ہیں اس کو اوور کم کرنے کی ضرورت ہے.
بالکل ہم اتحادی ضرور ہیں، لیکن بعض ایشوز پہ ہمارا ڈفرینس آف اوپینین بھی ہوتا ہے، لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ پارلیمان کو لپیٹ دو. ہم نے کبھی یہ تو نہیں کہا پیپلز پارٹی نے، ہم نے کہا فورم سے بیٹھ کے بات کرتے ہیں، ایشوز کراپ اپ ہوتے ہیں، ایشوز ریزالو ہوتے ہیں اور ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن آپ کوشش ہی نہ کریں تو پھر آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ بالکل جو ہمارے کنسرنز ہوتے ہیں بطور اتحادی کے، ہم بالکل ہماری قیادت پرائم منسٹر کے سامنے ضرور رکھتے ہیں، کیبنٹ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن پالیٹکس ڈے ٹو ڈے افیئر ہے، روزانہ ایشوز کراپ اپ بھی ہوتے ہیں، ان کو ریزالو بھی کیا جاتا ہے. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ بات کے فیصلہ کر لو تو فار آل ٹائمز ٹو کم معاملات حل ہو گئے؟ عوام الناس کے ایشوز تو آئے دن ریز ہوتے رہتے ہیں. ابھی ریسنٹ دیکھ لیں، یہ جو سیلاب ہے بڑی بری طرح متاثر ہوا ہے پنجاب، اور پنجاب کے تینوں دریاؤں نے جس طرح تباہی پھیری ہے لوگوں کی، بالخصوص زرعی شعبے کی، ان غریب کسانوں کے پاس تو بچا ہی کچھ نہیں ہے. فصلیں بھی چلی گئی، جو مکانیت تھی وہ بھی چلی گئی، جو اثاثے پاس تھے وہ بھی چلے گئے. اب تو اسی لیے میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اس میں ایگریکلچر ایمرجنسی اناؤنس کرو. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل وفاقی حکومت کو اور صوبائی حکومتوں کو بھی یہ متاثرین جو ہیں سیلاب کے اور بالخصوص جو ایگریکلچر سیکٹر ہے، ان کو وداؤٹ انٹرسٹ لون فراہم کیا جائے. جیسے چیئرمین نے کہا ان کے بجلی کے بل معاف کیے جائے. دیکھیں اگر آپ ان کو سپورٹ نہیں کریں گے تو آپ مستقبل میں وہ کیسے کاشتکاری کر سکیں گے؟ ان کے پاس ریسورسز نہیں ہوں گے تو وہ، ان کے پاس بیج کے لیے پیسے نہیں، ان کے پاس کھاد کے لیے پیسے کوئی نہیں، ان کے پاس اپنے روزمرہ کے اخراجات کے لیے پیسے نہیں. بخاری صاحب، ان کو ریکور ہونے میں کتنا ٹائم لگے گا، اور آپ کو کوئی خدشہ ہے کہ ملک میں فوڈ شارٹیج کا جو مسئلہ ہے وہ بھی سامنے آ سکتا ہے؟ بالکل فوڈ شارٹیج کی جو فوڈ سیکورٹی ہے یہ بڑا ایشو بنے گا، کیونکہ جو زمیندار کے پاس اپنی گندم اپنے کھانے کے لیے پڑی تھی وہ بھی سیلاب کی نظر ہوگی. نئی ابھی کاشت آ کے نومبر دسمبر میں ہوگی، فصل آئے گی آپ کی مئی میں، اور آپ نے ان کو انکریج نہیں کیا. پچھلی دفعہ جو گندم تھی وہ کاشت کب ہوئی کہ آپ نے سپورٹ پرائس نہیں فکس کی، لوگوں نے گندم کاشت نہیں کی، تھوڑی کاشت کی ان کو بھی وہ پرائس نہ ملی. کہاں اس سے پچھلے سال گندم کی پرائس 3900 روپیز تھی، اس دفعہ تو ان کی گندم 2200 روپے اور 2000 روپے میں بکتی رہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں اس کے لیے ہماری ایگرو بیسڈ اکانومی ہے، تو اس کے لیے پروونشل گورنمنٹس کو احساس کرنا چاہیے اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی احساس کرنا چاہیے کہ 60 to 65% پاپولیشن آپ کی رورل پاپولیشن ہے اور جن کا انحصار زراعت پہ ہے. اس لیے آپ زراعت کو اسٹرینتھن کریں گے. اگر آپ کے پاس آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو نہیں ہے تو آپ کو گندم کہاں سے لائے گی؟ تو دیکھیں اس پہ آپ نے وہ پالیسیز فارمولیٹ کرنی ہے کہ جو میجورٹی آف پاپولیشن ہے پاکستان کی جن کی انحصار زراعت پہ ہے، تو ان کو آپ کیوں نہیں سپورٹ کرتے؟ ٹھیک ہے بخاری صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. ناظرین، نیئر بخاری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد محمد علی درانی صاحب ہمیں جوائن کریں گے. بہت شکریہ درانی صاحب وقت نکالنے کا. سر، سب سے پہلے تو حال ہی میں اب جو ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف سے متعلق ہوں، حکومتی فیصلے ہوں، یا پھر جو اڈیالہ جیل کے باہر کچھ ہو رہا ہے، سیلاب کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. سر، اس ساری صورتحال میں بڑے عرصے سے ہم ذکر بھی کر رہے ہیں کہ آگے کیسے بڑھا جائے. آپ ماحول کیا دیکھ رہے ہیں درانی صاحب، کس طرف چیزیں جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کے اندر فلڈ آیا ہوا ہے، یہ فلڈ جو ہے یہ اس خطے کی تاریخ کا ایک پہلے کبھی نہ دیکھے جانے والی کلیمٹی ہے جو آج ہم فیس کر رہے ہیں. اور کے اثرات جو ہیں وہ اتنے پھیلے ہوئے ہیں اور اتنے شدید ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جو آفت ہے وہ اس کے بعد آ رہی ہے. اور وہ آفت جو ہے وہ اس غربت کی ہوگی، اس آفت کی ہوگی کہ لوگوں کے پاس کھانا پینا، اور لوگوں کو جو مشکلات وہ یہ ہے کہ یہ جو ساری صورتحال ہے یہ ایک بہت بڑی نئی کلیمٹی کو جنریٹ کرے گی. اور ہمیں ابھی تک کوئی کہیں سے کوئی ایڈ کے لیے ہم نے نہ ڈیمانڈ کی ہے، نہ کہیں آتی بھی نظر آ رہی ہے. اور اس ساری سچویشن کو ڈیل کرنے کے لیے جو
तैयारी होनी चाहिए, मुझे वो हुकूमत की तैयारी नजर नहीं आ रही। तो लिहाजा इस सारी सूरत हाल में मैं समझता हूँ कि बाकी जो पॉलिटिकल और दीगर इश्यूज हैं वो अपनी जगह पे खड़े हुए हैं, और जो इस वक्त इंटरनेशनल सिचुएशन बन रही है वो अपनी जगह खड़ी हुई है। लेकिन इन सब के बीच में से जो अवाम की मिजरी का एक पर्सपेक्टिव निकल रहा है वो इन सबको ओवरकम कर जाएगा, और उसको डील करना कोई आसान काम नहीं। लेकिन सर, ये जो आपने जिक्र किया पंजाब और सिंध के हवाले से, जो आपने कमेंट किया, इस हवाले से अगर इवन वफाक की हुकूमत की बात करें तो हुकूमत तो ये दावा कर रही है कि उनकी परसेप्शन हो या उनकी मकबूलियत हो, उसमें इजाफा भी हो रहा है, मईशत भी बेहतर हो रही है। तो आप नहीं समझते कि उनका दावा जो है वो दुरुस्त नहीं है? नादिर देखें, जब आप डिनाइल की स्टेट में चले जाते हैं ना, फिर आपको किसी रियलिटी की जरूरत नहीं होती। मतलब अगर आप एक ड्रामे के अंदर जिंदा रहना शुरू कर दें, और अगर आप एक अपने बयानात की शक्ल में जिंदा रहना शुरू कर दें, या अपने ही नैरेटिव्स को देख देख के खुश होना शुरू कर दें, इसलिए मैंने सिंबॉलिकली तस्वीर की बात की और रवैयों की बात की। तो ये सारे बचगाना रवैये हैं, मरकज हो या सूबे हो या कुछ भी, मतलब एक ऐसी सूरत हाल है। मतलब इस वक्त पाकिस्तान के अंदर वही हाल है कि जो हमारी हुकूमतें हैं वो मरूसी हुकूमतें हैं, और वो गैर मुंतखब हुकूमतें हैं, अवाम की हमदर्दी ना रखने वाली हुकूमतें हैं, अवाम की गैर नुमाइंदा हुकूमतें हैं। इन तमाम फैक्टर्स की वजह से अवाम के लिए, उनके दिलों में कोई एम्पैथी नहीं है, गालबन अवाम के दिलों में उनके लिए कोई मोहब्बत नहीं है। और इस रिलेशन के साथ जो कुछ हुकूमतें कर रही हैं वो भी दिखाने के लिए कर रही हैं, और अवाम जो करेंगे वो वाकई दिखाएंगे। और ये तो अब एक ट्रेंड भी चल पड़ा है कि अवाम का रिएक्शन बहुत शदीद होता है। उस रिएक्शन तक अगर हम ना जाएं तो हमारे मुल्क के लिए, हमारी रियासत के लिए बेहतर है। लेकिन मुझे लगता है कि अवाम को हम पुश कर रहे हैं उस तरफ कि वो उस रिएक्शन की तरफ चले जाएं जो रिएक्शन हमारे लिए मतलूब नहीं। लेकिन सर, अब तो ये कहा जा रहा है जो हुकूमती जमातें हैं उनकी तरफ से कि अब पीटीआई की एहतजाज की कॉल हो या दीगर जो अपोजिशन अलाइंसेस हैं या एक अलाइंस जो बना हुआ है, तो अब उनके मुताबिक कि लोग बाहर नहीं निकलते। इवन जो पीटीआई माजी में दावे करती थी कि यूथ उनके साथ है, वो भी बाहर नहीं निकलते। तो आप समझते हैं कि वाकई कोई तब्दीली आई है, लोग अब उस तरह बाहर नहीं निकल रहे? देखिए, हुकूमत के साथ पुलिस है, हुकूमत के साथ डंडा है, हुकूमत के साथ अदालतें हैं, हुकूमत के साथ पूरी पार्लियामेंट है। हाँ, इतना कुछ हुकूमत के साथ है, उनके साथ तो सिर्फ अवाम है। अवाम क्या निकलेंगे डंडे के सामने, बंदूक के सामने, गोली के सामने? अवाम तो वोट की सूरत में निकले थे, उन्होंने अपना आप दिखा दिया। अब जिस अवाम को ये निकालना चाह रहे हैं, इस हुकूमत को पनाह मांगनी चाहिए उस अवाम के निकलने से। आसपास के ममालिक में जो अवाम निकल रही है, जिसके निकलने का ये मुतालबा कर रहे हैं, वो क्या रंग ला रही है? उससे मुल्क तबाह हो जाती है, मुल्कों की मईशत और मुल्कों की हुक्मरानी और मुल्कों की स्ट्रक्चर्स तबाह हो जाती हैं। जब अवाम को आप इतना बेनाम और बेवकत समझना शुरू कर देती हैं, तो फिर आपको मतलब फिर तो आप अवाम का वो रुख अवाम का सामने आता है हुक्मरानों के, जो कोई भी नहीं देखना चाहता, मैं भी नहीं देखना चाहता, और मेरा ख्याल है पीटीआई वाले भी नहीं देखना चाहते होंगे, कोई और भी नहीं देखना चाहता होगा। लेकिन ये अवाम को उस किनारे की तरफ धकेल रहे हैं जहां से वो फिर वो रिएक्शन करें जो नहीं होना। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। दुरानी साहब, ये जो हम मुज़ाकरात के हवाले से बार बार गुफ्तगू करते रहे हैं, हुकूमत अपनी तरफ से कह रही है कि बातचीत हो, पीटीआई भी कह रही है कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, फिर ये भी कहा जाता है कि जिम्मेदारी ज़्यादा हुकूमत की बनती है क्योंकि वो हुकूमत में मौजूद सियासी जमातें हैं जो इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो ये मुज़ाकरात का सिलसिला अभी तक कहाँ है, क्या स्टेटस है, आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहा? देखिए, आपको तो बहुत अच्छी तरह पता है, मैं तो पहले दिन से यही कह रहा था, इलेक्शन से पहले भी कह रहा था, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बना लो। बाद में भी कहता रहा कि कोई रास्ता निकाल लो, अदालतों से निकाल लो। अदालतों का भी गला घूंट दिया, अवाम का भी गला घूंट दिया। इतनी शदीद नफरत है कि इनकी मौजूदगी जो है, पीटीआई को किसी कैंपेन, किसी इश्तिहार की जरूरत नहीं है। इनकी शक्लें जब नजर आती हैं, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ना शुरू हो जाती है। और हत्ता के जो आपकी एस्टेब्लिशमेंट है, वो उसके लिए भी ये एक जो है वो ऐसा वेट बन चुके हैं, जो उसकी टांगों के साथ बंधा हुआ वो डेड वेट है, जो उसको ऊपर भी नहीं उठने देता। मतलब जंग की इतनी बड़ी कामयाबी के बाद भी पब्लिक के अंदर
جو سٹنگ گورنمنٹ ہے اس کی پاپولیرٹی نہیں بڑھی، ہاں فوج کی بڑھی لیکن ان کی نہیں بڑھی. لہٰذا اس صورتحال کے اندر جو جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں یہ وقت یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ مذاکرات کریں. ہاتھ دوسرے کے باندھ دو، منہ پہ ٹیپ لگا دو، آنکھوں پہ پٹی باندھ دو اور تم ہمارے سے مذاکرات کرو، ہم تمہارے سے مذاکرات کے لیے تیار. سر جس حکومت بنانے کی آپ بات کر رہے ہیں تو موجودہ جو اتحادی حکومت ہے یا اتحادی جو جماعتیں ہیں وہ کیوں اپنی حکومت کا خاتمہ کر کے اس طرف جائیں گے؟ دیکھیں حکومت کو تو کہیں بھی نہیں جانا، حکومت نہ خود آئی ہے نہ خود جائے گی، ٹھیک ہے نا جی. اب یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں حکومت کو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ حکومت چھوڑ دیں، میں انہیں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ سیاسی لوگ ہیں. میاں نواز شریف صاحب ایک الٹیمیٹلی ڈیولپڈ پولیٹیشین ہے، ان کو سیاسی راستہ اختیار کرنا چاہیے اور سیاسی راستہ جو ہے وہ ڈسٹارشن اور اپنی حزب اختلاف، دیکھیں اگر اس حزب اختلاف پارلیمنٹ سے ختم ہو جائے گی نا، میں آپ کو آج پریڈکٹ کر دوں کہ اس کے چند مہینے بعد پارلیمنٹ بھی ختم ہو جائے گی. جو بیٹھے ہوئے ہیں پارلیمنٹ میں وہی پارلیمنٹ کو ختم کریں گے، کیونکہ یہ وہ گاڑی ہوگی جس کی بریک نہیں ہوگی اور یہ اس چیز کی لازم ہوگی بغیر اپوزیشن کے یہ پارٹی پارلیمنٹ جو ہے یہ کھڈے میں جا کے گرے. لہٰذا ان سب چیزوں کو اوائڈ کرنے کے لیے اس وقت جو مذاکرات کا طریقہ ہے وہ میں نے بتایا کہ وہ یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے اوپوننٹس کی آنکھوں پٹیاں باندھ کے ٹانگوں میں سنگل ڈال کے آپ انہیں کہیں تم ہمارے سے مذاکرات کرو. کیسے مذاکرات کرو، کس سے مذاکرات کرو، کس زبان سے بولو جس کو بول ہی نہیں سکتے. تو لہٰذا یہ چیزیں جو ہیں یہ حکومت اور ایسے لوگوں کی حکومت جو ظاہری طور پر سیاسی ہیں، وہ کہ اس وقت جس نسل کو وہ آگے کر رہے ہیں وہ تو سیاسی بھی نہیں ہے، وہ تو مجھے لگتا ہے کہ بس وہ ٹاڈلرز اکیڈمی ہے چل رہی ہے. لیکن درانی صاحب ایک آخری سر سوال بتائیے گا کہ اب جو خان صاحب کے حوالے سے ایک مختلف بیانات آ رہے ہیں یا ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید میڈیکل گراؤنڈز پہ وہ باہر جائیں گے، آپ کو آنے والے دنوں میں سر کیا نظر آ رہا ہے خان صاحب سے متعلق؟ دیکھیں خان صاحب کا مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی بھی صورت میں ملک سے باہر جانے پہ تیار ہوں گے. ٹھیک. اور نوئنگ ہم، ہاں میاں صاحب کا مجھے نہیں پتا، وہ کسی وقت بھی دوبارہ جا سکتے ہیں. تو لہٰذا عمران خان کے بارے میں مجھے کوئی امکان نہیں نظر آیا کہ وہ میڈیکل گراؤنڈ پہ کسی قسم کی کوئی فیسلٹی لیں گے، کیونکہ انہیں تو اس وقت ان کی تو مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ اگر ایک پولیٹیکل مطلب انسان کی حیثیت سے دیکھا جائے تو ان کی تو لاٹری لگی ہوئی، وہ تو جیل میں بیٹھ کے کسی اکاؤنٹیبلٹی کو فیس کیے بغیر پبلک پاپولیرٹی کو انجوائے کر رہے ہیں. اور وہ انکریزنگ پاپولیرٹی یا فلڈ کے اندر جو ہے مزید ان کے لیے جو ہے وہ ایک سمپتھی مطلب سینٹیمنٹ آ جائے گا جب یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر سکے گی. انہیں تو اتنی بھی سمجھ نہیں ہے کہ دکھ کے اندر ہنستی بھی فوٹو نہیں لگاتے ہوتے، لیکن وہ بھی لگا رہے. درانی صاحب یہ جو میاں صاحب سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ شاید خوش نہیں ہے، سر آپ کی اسسمنٹ کیا ہے، آپ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ واقعی میاں صاحب خوش نہیں ہے؟ نہیں، میاں صاحب بالکل خوش نہیں ہے. دیکھیں میاں صاحب کا جو بات آ رہی ہے سامنے، میاں صاحب کہتے ہیں میری سیاست لٹ گئی، میری پارٹی لٹ گئی، میری جمہوریت لٹ گئی، میری ووٹ کی عزت لٹ گئی، حتیٰ کہ میرا مستقبل بھی اندھیرا ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ سیاستدان میاں صاحب کسی اور ذریعے سے آئے تھے، کسی گیٹ سے گزر کے آئے تھے، لیکن اس کے بعد 93 کے بعد انہوں نے ایک پیور پولیٹیکل راؤٹ لیا اور اس حد تک لیا کہ 2/3 اکثریت تک وہ اپنی پارٹی کو لے گئے. آج ان کی پارٹی جو ہے وہ مجبور محض، ٹھیک ہے نا جی، ایک تصویروں کی پارٹی بن چکی ہے. تو میاں صاحب کو دکھ نہیں ہو رہا ہوگا، ڈیفینیٹلی ہی از ان ایگنی. چلیں ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ درانی صاحب وقت نکالنے کا. ناظرین درانی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب دیکھیں کہ اب یہ مذاکرات کا معاملہ ہو یا دیگر جو اہم فیصلے سامنے آ رہے ہیں اس پر آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.